लाख रुपये बता बसते था और पिशावर ने जिला बदर कड़ियम तो पिशावर तराल 50 लाख रुपये बनोर रहा के मुझे 70 उनका इंसाफ मिला उनका डेरा खतरा था पिशावर के دا کم خلک تاسو نه دا ډیماند کوي دا څوک دي دا کم مافیا دا دي نمونه سے دي چرته اوسېږي دا دا تاسو له وایي जरका मुझे पता है अभी हम नाम लेंगे पहले ये महफूज नहीं है। अगर नाम ये लोग लें पहले मैं नाम लेती हूँ तो मतलब मैं महफूज रहूँगी, मुझे कौन साथ देगा। तो नाम तो नहीं ले सकती, FIR हमारे साथ मौजूद है, अगर आप कहते हो तो हम आपके साथ शेयर कर देंगे। दूसरी बात ये आगे हुआ है कम तो आज़ादी पूरे जिसका टारगेट जमका कोर्ट तले दे हल तक मेरे दर कोर कागज न राका बस मामला धमकियान वर के बद्री उरस वलदा मळ लावणो और मा बस वाई सुन कई धमकियान वाई सुन बस कई कला सवय دا ماته بل څنګه کار کیږي دا د اور ماته وایي مسجونه کوي وایي سونه راته کوي دا کم کس چې دن نه دی د رونو د دوستان دا څوک دنه دي اچھا